बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर मलेशिया पहुँच गए हैं। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म और इनके वफ़द का शानदार इस्तकबाल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर कुआलालंपुर पहुँचे, जहाँ बंदरगाह बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर मलेशिया के वज़ीर इत्तलात और कम्युनिकेशंस फ़हमी फादल और पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सईद अहसन रज़ा शाह और सिफारती अमले ने इनका इस्तकबाल किया। कुआलालंपुर की शाहराहें पाकिस्तानी और मलेशियाई परचमों से सज गईं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम की दावत पर सरकारी दौरे पर पहुंचे हैं। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तार और मामले खुसूसी तारिक फ़ातिमी भी मौजूद हैं। अपने दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करेंगे। दोनों मालिक के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ शोबों में मुआहिदे और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। दोनों रहनुमा तिजारत, IT और टेलीकॉम, हलाल इंडस्ट्री, सरमायाकारी, तालीम, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और डिजिटल माइशत में ताउन बढ़ाने के साथ साथ अवामी सतह पर रवाबित के फ़रोग़ पर भी गौर करेंगे। इसराइल ने इनक़लाब की इब्तदाई लाइन पर रजामंदी जाहिर कर दी है। हमास को आगाह कर दिया गया। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है कि हमास की तस्दीक के बाद जंग बंदी फौरी तौर पर मौसर हो जाएगी। यरगमारियों और कैदियों का तबादला शुरू हो जाएगा। हमास और इसराइली वफूद के दरमियान बिलावास्ता बातचीत का आगाज कल होगा। हमास की सीनियर रहनुमा और जंग बंदी मुज़ाकराती टीम के सरबराह खलील हया मंजर आम पर आ गए। ट्रंप मनसूबे के तहत यरगमारियों की रिहाई से मुतालिक तफसीलात तय की जाएंगी। इसराइली हुकूमती तर्जुमान का कहना है कि गजा में अभी जंग बंद नहीं की गई। गजा पर हमलों में आर्जी कमी ही है और फौज गजा में दिफाई ऑपरेशन जारी रखेगी। इसराइली मुज़ाकरातकार आज रात मिस्र रवाना होंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि जंग के खात्मे के लिए पेशरफ्त जारी है। जल्द पता चल जाएगा हमास संजीदा है या नहीं। हमास के साथ मुज़ाकरात का हालिया मरहला अहम होगा। कैदियों के तबादले के बाद ट्रंप प्लान के दूसरे मरहले में हमास के सरेंडर करने पर बात होगी, जो इंतहाई मुश्किल मरहला होगा। हमास को गैर मुसल्लह करने से मुतालिक मुज़ाकरात इंतहाई पेचीदा होंगे। बात करें वज़ारत ख़ारजा ने सुमल फ्लोटिला के वाक़े में पाकिस्तानी शहरियों की सलामती और वतन वापसी से मुतालिक बयान जारी करते हुए कहा है कि पाकिस्तान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर राब्ते में है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसराइली काबिज़ अफ़वाद की गैर कानूनी हिरासत में मौजूद पाकिस्तानी शहरियों की फौरी रिहाई का मुतालबा किया गया है। साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद इसराइली हिरासत में खैरियत से हैं। इनके सेहत तसल्ली बख्श है। सिफारती ज़राए के मुताबिक उन्हें जल्द मकामी अदालत में पेश किया जाएगा और अदालती अहकामात पर इनकी वापसी फास्ट ट्रैक बुनियादों पर मुमकिन बनाई जाएगी। तर्जुमान के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान ने पहले मरहले में कई पाकिस्तानियों की वापसी यकीनी बनाई है और इस ताउन पर बरादर मालिक का शुक्रिया अदा किया गया है। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने पंजाब हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा है कि पंजाब हुकूमत हमें टारगेट करके विफाक को निशाना बनाने की साजिश कर रही है, मगर यह मनसूबा कामयाब नहीं होने देंगे। शर्जील मेमन का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म से मरियम वास का हसद पुराना मसला है। वज़ीर-ए-आज़म को सिंध में प्रोटोकॉल मिलता है, मगर पंजाब में नहीं। अगर आपकी वज़ीर-ए-आज़म से कोई लड़ाई है तो इसमें पीपल्स पार्टी को शामिल न करें। स्क्रिप्ट राइटर बदलने की ज़रूरत है। हमें उंगलियां तोड़ने की धमकियां देने वाले आज मुल्क छोड़कर भाग गए। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अमरीत के खिलाफ डट कर मुकाबला किया। पीपल्स पार्टी हो रही है, लेकिन असल टारगेट उनका जो वफाकी हुकूमत खुद है। जो उनके आपसी इश्यूज हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ या वफाकी हुकूमत के साथ, उसको हमारी आड़ में शायद स्कोर सेटल करने की कोशिश की जा रही है। तो या तो आईने पाकिस्तान की वो कमेटीज आपकी डिक्टेशन लें और डिक्टेशन ना लें तो आप कहेंगे आप सपोर्ट करते हैं इस तरह के अनासर को, कि कसूर उनका नहीं है। जो उनका स्क्रिप्ट राइटर है वो इनको गलत राह पे लेके जा रहा है। हमें सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, हम एक दूसरे पे कारकर्दगियों पे तनकीद कर सकते हैं, हम एक दूसरे से किसी किस्म के पे इख्तलाफ कर सकते हैं। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में PTI के लिए एक और धचका। सूबाई सदर का ओहदा छोड़ने की धमकी। PTI के सूबाई सदर जुनैद अकबर का वज़ीर आला के तर्जुमान की जानिब से इनके खिलाफ ट्वीट पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। सूबाई सदर जुनैद अकबर ने तर्जुमान CM हाउस फराज मुगल को फौरी ओहदे से हटाने का मुतालबा कर दिया है। PTI के सूबाई सदर ने पार्टी व्हाट्सएप ग्रुप में ऑडियो पैगाम में जारी करके एहतजाजन ग्रुप छोड़ दिया है और जुनैद अकबर का कहना था कि मालूम नहीं कि वज़ीर आला साहब ने कहाँ इश्तिहार देकर ऐसे नमूने पैदा किए। मेरी ट्वीट पर सियासी लोग ही समझ गए होंगे कि मैंने किस जानिब इशारा किया है, लेकिन बदकिस्मती से वज़ीर आला साहब ने कौन सा इश्तिहार दिया था जिसमें ऐसे नमूने पैदा किए हैं। CM साहब के तर्जुमान ने जिस तरह मेरे खिलाफ ट्वीट की है, इससे तो लगता है कि वज़ीर आला की आशीर्वाद हासिल है। बदकिस्मती से वज़ीर आला ने जो टीम बनाई है वो हमारी मुश्किलात कम करने के बजाय मजीद बढ़ा रहे हैं।
ریل کا سفر کرنے والوں کے لیے بری خبر۔ پاکستان ریلوے نے کمپلیمنٹری سروسز کی مد میں کرایوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ ریلوے نے لاہور اور راولپنڈی کے درمیان چلنے والی ریل کار ٹرینوں کے کرایوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ سبک خرام اور سبک رفتار کے کرایوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ اکانومی کلاس کا کرایہ 150 روپے جبکہ اے سی کلاس کا کرایہ 250 روپے بڑھایا گیا ہے۔ اے سی پارلر کا کرایہ 2500، اے سی بزنس کا 2250 ہو گیا ہے۔ اے سی اسٹینڈرڈ کا کرایہ 2100 اکانومی جبکہ اکانومی کلاس کا کرایہ 1300 روپے کر دیا گیا ہے۔ ترجمہ ریلوے کا کہنا ہے کہ ٹرین کرایوں میں اضافہ نہیں کیا گیا، چائے اور سنیک کی فراہمی پر اضافی رقم لی جا رہی ہے۔ ناظرین خبر دیں کہ خیبر پختونخوا حکومت اور محکمہ اینٹی کرپشن الیکشن بد انتظامی کیسز میں قانون کی بالادستی کے لیے ڈٹ کے ہیں۔ مشیر اینٹی کرپشن کا خیبر پختونخوا کے دیگر حلقوں میں بھی انتخابی بد انتظامی کی تحقیقات کو مزید وسعت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر اینٹی کرپشن بریگیڈیئر ریٹائر محمد مصدق عباسی کا کہنا ہے کہ انتخابی بد انتظامی کے خلاف کارروائیاں قانون کے مطابق جاری رہیں گی۔ محکمہ اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا کو PK 79 اور PK 82 سے انتخابی بد انتظامی سے متعلق متعدد شکایات موصول ہوئیں۔ محکمے نے متعلقہ پریزائڈنگ اور ریٹرننگ افسران کے خلاف ضابطے کے مطابق کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ ناظرین بالاکوٹ، ڈیر بالا، بٹگرام، سوات، کلا عبداللہ، سنجاوی اور ہزرو سمیت ملک کے شمالی و مغربی علاقوں میں موسم نے اچانک کروٹ لے لی ہے۔ کہیں ہلکی بارش تو کہیں برف باری نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا ہے۔ سیاحتی مقامات پر برف باری کے دلکش مناظر سے سیاح خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ بالاکوٹ کے میدانی علاقوں میں ہلکی بارش جبکہ بابوسر ٹاپ، جھلکھڈ، بیسر اور جھیل سیفر ملوک کے پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برف باری کا یہ سلسلہ اگلے 24 گھنٹوں تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ دیروالا کے میدانی علاقوں میں بارش جبکہ باڈگوئی ٹاپ اور جہاز بانڈا پر موسم سرما کی پہلی برف باری نے ہر طرف سفیدی بکھیر دی ہے۔ بٹگرام کے پہاڑی سلسلوں گنجا پہاڑ اور گلئی میدان میں ہلکی برف باری کے بعد موسم شدید سرد ہو گیا۔ سوات کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، یالہ باری اور پہاڑوں پر برف باری کے باعث موسم سرد ہو گیا۔ ناظرین ماؤنٹ ایوریسٹ پر برف باری طوفان، 1000 افراد برف میں پھنس گئے ہیں۔ ماؤنٹ ایوریسٹ کے مشرقی پہاڑی سلسلے پر شدید برف باری کی وجہ سے پھنسنے والے افراد کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ہزاروں مقامی باشندے اور ریسکیو ٹیمیں برف ہٹانے کے لیے کام کر رہی ہیں تاکہ علاقے تک رسائی ممکن ہو سکے۔ چینی میڈیا کے مطابق کچھ سیاحوں کو بچا لیا گیا ہے۔ ماؤنٹ ایوریسٹ دنیا کی سب سے بلند چوٹی ہے جس کی بلندی 8849 میٹر سے زیادہ ہے۔ ہر سال یہاں ہزاروں لوگ چوٹی سر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسلام آباد کے علاقے سوہان چوک سے کرال چوک تک سروس روڈ گزشتہ 10 برس سے خستہ حالی کا شکار ہے۔ جگہ جگہ گھڑے اور ٹوٹی سڑک شہریوں کے لیے شدید پریشانی کا سبب ہے۔ دیکھتے ہیں ابرار والی کی رپورٹ۔ یہ ہے دارالحکومت اسلام آباد کا سروس روڈ جو سوہان چوک سے کرال تک گزشتہ 10 برس سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بارش ہوتے ہی یہاں کیچڑ اور پانی جمع ہو جاتا ہے جس سے گاڑیوں اور موٹر سائیکل سواروں کو تو مشکلات ہوتی ہی ہیں، پیدل افراد کا چلنا بھی محال ہو جاتا ہے۔ اسی سروس روڈ پہ ہم لوگ گاڑی چلاتے ہیں، یہ ٹیکسی ہمارے پاس ابھی تک 3-4 حکومتیں گزر چکی ہیں لیکن اس روڈ کے بارے میں کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ نیچے کچھ گلیاں پکی ہوئی ہیں لیکن روڈ اسی طرح ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے جگہ جگہ سے خراب سڑک کے باعث سفر کرنا مشکل ہو چکا ہے، خاص طور پر خواتین اور بچوں کا پیدل چلنا اجیرن ہو چکا ہے۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ حکومت فوری طور پر اس سڑک کی مرمت کرائے تاکہ شہری سکھ کا سانس لے سکیں۔ یہ کوئی جھیل کا منظر نہیں ہے بلکہ کری روڈ کا سروس روڈ ہے جہاں پر ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے شہری شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ کیمرہ مین جون جی کے ساتھ ابرار ولی، ABN نیوز، اسلام آباد۔ پشاور میں فراڈ کا ایک اور بڑا سکینڈل سامنے آ گیا ہے۔ GM1 مارکیٹنگ نامی کمپنی نے بیواؤں، غریب اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد کو کروڑوں روپے کا چونا لگا دیا۔ پشاور اور چارسدہ میں ہاؤسنگ اسکیم کے نام پر شہریوں کو ٹاؤنز اور زمینیں دکھا کر کروڑوں روپے اکٹھے کیے اور فرار ہو گئے۔ پشاور سے رپورٹ کر رہے ہیں نمائندے ABN نیوز محمد فیاض۔ اپنی چھت غریب کا خواب حقیقت میں بدلنے کا جھانسا دے کر پشاور میں GM1 مارکیٹنگ نامی کمپنی نے سینکڑوں افراد سے کروڑوں روپے ہتھیا لیے۔ نجی ہاؤسنگ اسکیم کے متاثرین فریاد لے کر پشاور پریس کلب پہنچے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے۔ GM1 مارکیٹنگ کے خلاف نعرہ بازی بھی کی گئی۔
متاثرین کا کہنا ہے جواد حسین اور عامر خان نامی افراد نے سرمایہ کاری کے نام پر شہریوں کو دھوکہ دیا. متاثرین سے مجموعی طور پر 75 کروڑ روپے سے زائد رقم لوٹی گئی. FIA اور دیگر متعلقہ ادارے نوٹس لیں. ہمارا پہلا کوشچن بین سے یہی تھا، آپ لوگ بھاگنے والے تو نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم بھاگنے والے نہیں، اور ہماری کمپنی جو ہے وہ رجسٹر ہے، اور پورا سیٹ اپ اس طرح بنایا تھا نا، کوئی اندھا بھی آ جائے نا تو اس چانس میں آ سکتا ہے. 250 پلس اس میں افراد متاثر ہوئے ہیں. مختلف طریقے سے ٹریس کیا گیا، پیسے لٹائے گئے، اور یہاں تک کہ آخر میں جب ان کا ٹارگٹ مکمل ہوا تو یہ یہاں سے فرار ہو گئے. کمپنی کے ملازم مرتضی امان کا کہنا ہے 2023 سے پلاٹوں کی خرید و فروخت کا کاروبار کر رہے تھے. پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں سادہ لوگ اور غریب لوگوں کو ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے نام پر لوٹنے کا سلسلہ جاری ہے. محمد فیاض، نمائندہ ABN نیوز، پشاور. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز.